अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ नाबालिग बच्चों के उम्रे का तरीका शेयर कर रही हूँ, यानी वो लोग जो अपने बच्चों को उम्रे पे लेकर जाते हैं लेकिन उनको ये पता नहीं होता कि इनको उम्रा किस तरह से करवाना है। तो बच्चा क्योंकि वालिदैन के साथ जा रहा है या फिर अपने भाई या किसी के साथ भी, जो बच्चे का वली है यानी जो बच्चे के साथ उसका सरपरस्त बन के जा रहा है, तो उसको ये पता होना चाहिए कि बच्चे को उम्रा किस तरह से करवाया जाएगा और उसकी तरतीब क्या होगी। इसी तरह आपको बताऊंगी कि बच्चों को एहराम की नियत किस तरह से करवानी है। अब वो बच्चे जो बोलना नहीं जानते, उनके एहराम की नियत किस तरह से होगी, तवाफ किस तरह से होगा और कंप्लीट उम्रा किस तरतीब से अदा किया जाएगा, तो उसको इंशाल्लाह डिटेल के साथ आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। तो मेरी वीडियो को बगैर स्किप किए वॉच कीजिएगा। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है उन सब वालिदैन के लिए जो अपने बच्चों के साथ उम्रे पे जा रहे हैं। असल में मेरे सामने एक ऐसा वाकया आया कि एक बच्ची जो 13-14 साल की थी और वो उम्रा करने के लिए अपने वालिदैन के साथ गई। यहाँ से जाते हुए उसने नेल पॉलिश लगाई हुई थी अपने हाथों में और वो पाकी की हालत में नहीं थी, और वहां जाकर उसने अपना उम्रा अदा किया क्योंकि वालिदैन ने सोचा कि उसको हम होटल भी नहीं छोड़ सकते अकेला और मस्जिदुल हरम में कहीं नहीं छोड़ सकते, तो उसे कहा कि तुम अभी बच्ची हो तो आके हमारे साथ जो है वो उम्रा कर लो। और उसने उसी तरह तवाफ भी किया। नेल पॉलिश लगी हुई है उसके और वो पाक नहीं है। नेल पॉलिश लगी हुई हो तो वजू नहीं होता और वजू नहीं होता तो तवाफ भी नहीं होता। और दूसरी बात कि वो पाक भी नहीं थी, उसको मस्जिद के अंदर ले गए। तो मुझे अफसोस होता है उन वालिदैन पे जो अपने बच्चों को ले जाते हैं लेकिन उन्हें ये पता नहीं होता कि बच्चों को भी उम्रा करवाना जरूरी होता है। तो इंशाअल्लाह फतवे की रोशनी में आपके साथ शेयर करूंगी, और जो फतवा मेरे सामने है वो जामिअतुल उलूम इस्लामिया बनौरिया टाउन कराची का फतवा है। इसी तरह का एक और फतवा मेरे सामने मौजूद है जो कि दारुल उलूम देवबंद का है। तो इंशाअल्लाह मुफ्तियान इकराम इस बारे में क्या फरमाते हैं और क्या तरतीब होती है नाबालिग बच्चों के उम्रे की, कंप्लीट आपके साथ शेयर करूंगी। तो मेरी वीडियो को जरूर उन लोगों से शेयर कर दीजिएगा जो उम्रे पे जा रहे हों। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब वो वालिदैन जो अपने बच्चों के साथ उम्रा करने के लिए जाते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बालिग होते हैं। वो बच्चे जो बालिग होते हैं उनकी तरतीब उसी तरह की है जो आदमी और औरतों की तरतीब होती है, ठीक है। लेकिन नाबालिग बच्चे दो तरह के होते हैं। एक ऐसे बच्चे जो समझदार होते हैं, जैसे कि 7, 8, 9, 10 साल के बच्चे। जैसे मैं भी हज पे गई थी तो मेरे साथ मेरा बेटा था जो 7 साल का था, तो माशाल्लाह उसने खुद से नियत की थी। तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो समझदार होते हैं तो वो खुद नियत कर सकते हैं, तलबिया भी पढ़ सकते हैं। तो मेरे बेटे को भी तलबिया आता था और माशाल्लाह उम्रे के अफ़ाल और हज के अफ़ाल उसने खुद से अदा किए। सिर्फ थोड़ा सा हमें गाइड करने की जरूरत होती थी और वो साथ साथ हमारे सारी चीजें उसने माशाल्लाह की। तो वो बच्चे जो खुद से नियत कर सकते हैं, तलबिया भी पढ़ सकते हैं और उम्रे के अफ़ाल भी अदा कर सकते हैं, इतनी समझ उनके अंदर है। तो ऐसे नाबालिग बच्चों का हुक्म ये है कि वो बड़ों की तरह अपनी जबान से नियत करके तलबिया पढ़कर एहराम बांधेंगे, यानी कि कोई बड़ा उनको एहराम की नियत करवा दे। जो एहराम की नियत की दुआ है कि ए अल्लाह मैं उम्रे के एहराम की नियत करता हूँ या करती हूँ, इसे मेरे लिए आसान फरमा दीजिए और कबूल फरमा लीजिए। ये कह के बच्चे को 3 दफा तलबिया पढ़वा दें, बच्ची है तो उसे भी इसी तरह तलबिया पढ़वा दें, तो ये हो जाएगी हमारी एहराम की नियत, ठीक है। तो वो बच्चे जो समझ रखते हैं वो अपने बड़ों के साथ अपनी जबान में नियत करके तलबिया पढ़ के एहराम बांधेंगे और उम्रे के जितने अफ़ाल करने पर वो कादिर हों। अब उम्रे के कितने अफ़ाल हैं कि तवाफ करना है, उसके बाद वाजिबुत तवाफ अदा करना है, उसके बाद सही करनी है और हलक करवाना है। तो जितने अफ़ाल करने पर वो कादिर हों, यानी कि इतनी ताकत हो उनके अंदर कि वो अफ़ाल खुद से अदा कर सकते हों, तो वो अपने तमाम अफ़ाल उम्रे के वली के साथ मिलकर अदा करेंगे। अब वली कौन होगा कि वली वो उनका सरपरस्त होगा, यानी वो वालिद भी हो सकते हैं, भाई भी हो सकते हैं, कोई और भी हो सकता है, ठीक है। तो वली के साथ मिलकर वो अपने अफ़ाल अदा करेंगे और जो अफ़ाल वो खुद अदा नहीं कर सकते, यानी कि मिसाल के तौर पर कि बच्चा अब इतना है कि उसने तवाफ कर लिया तो वो सही नहीं कर सकेगा, तो उसके लिए हल ये है कि फिर उसकी सही उसकी तरफ से, बच्चे की तरफ से उनके वली अदा करेंगे, सही है। तवाफ के बाद की 2 रकत बच्चा खुद अदा करेगा, वली जो है वो उनकी तरफ से वाजिबुत तवाफ अदा नहीं
نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ 7-8 سال کے بچے اتنے سمجھدار ہوتے ہیں، جیسے میرا بیٹا بھی تھا تو وہ ماشاءاللہ طواف خود سے کر لیتا تھا جب ہم نیچے سے کرتے تھے، اور جب اوپر والے پورشن میں یعنی فرسٹ فلور، سیکنڈ فلور یا تھرڈ فلور پہ ہوتے تھے تو میں ایک پرام لے گئی تھی، اس پرام میں اس کو بٹھا کے طواف کرواتی تھی۔ ماشاءاللہ حج بھی اسی طرح کیا، سعی بھی اسی طرح اس نے کی۔ تو وہ بچے جو عمرے کے افعال خود ادا کر سکتے ہیں، اب جیسے ایک فعل انہوں نے کر لیا، بچوں نے طواف کر لیا تو سعی نہیں کر سکے، تو سعی پھر اس بچے کے بدلے ان کا ولی ادا کرے گا، ٹھیک ہے۔ اور واجب الطواف جو ہے وہ بچہ خود سے کرے گا۔ اب پہلی کیٹیگری بچوں کی تھی ان بچوں کی جو سمجھدار ہیں، اب دوسری کیٹیگری ان بچوں کی ہوتی ہے جو ناسمجھ ہوتے ہیں، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جن کو احرام کی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی اور نہ وہ نیت کر سکتے ہیں نہ وہ تلبیہ پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ 2-3 سال کے بچے، 4 سال کے بچے، تو ان کے احرام عمرہ یا حج کا یہ حکم ہے کہ انہیں ہم نہلائیں گے، نہلا کر احرام کی 2 چادروں میں لپیٹ دیں گے۔ اگر لڑکی ہوگی تو اس کا احرام وہی ہوگا جو عام طور پہ لباس ہوتا ہے عورتوں کا، تو اسی طرح قمیص شلوار بچی کی ہوگی، اوپر سے اس کو اسکارف پہنا دیا جائے گا، تو اس کے بعد اس کا والد یا ولی اس کی طرف سے نیت کر کے تلبیہ پڑے گا۔ اس طرح وہ ناسمجھ بچہ یا بچی محرم شمار ہوگا یا ہوگی، یعنی کہ پھر وہ احرام کی پابندیوں میں آ جائے گا، بچہ بھی یا بچی بھی، جب اس کا ولی اس کی طرف سے نیت کر لے گا، صحیح ہے۔ اب ولی بچے کو احرام کے ممنوعات سے بچاتا بھی رہے گا، یعنی جو ولی ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچے کو ان چیزوں سے بچاتا رہے جو چیزیں احرام میں نہیں کرنے والی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ممنوعات احرام جو ہیں یعنی جو چیزیں منع ہیں احرام میں، اس سے وہ اپنے بچے کو بچاتا رہے گا، خوشبو والی چیز نہیں استعمال کرنے دے گا، اور اسی طرح اور بھی جو چیزیں ممنوعات احرام میں ہیں۔ تو احرام میں جو چیزیں منع ہوتی ہیں یا احرام کے جو مسائل ہیں، اس کے اوپر ایک کمپلیٹ ویڈیو میرے چینل پر موجود ہے، آپ اس ویڈیو کو واچ کر سکتے ہیں۔ اب جو بھی اس بچے کا ولی ہے وہ ممنوعات احرام سے بھی اس کو بچاتا رہے گا۔ اس کے علاوہ حرم میں بچہ یا بچی کو اپنے ساتھ لے کر عمرے کے تمام افعال ادا کرے گا، ٹھیک ہے، اپنے ساتھ کروانے، یعنی کہ طواف اور سعی سے پہلے اپنی نیت کے بعد، پہلے وہ اپنی نیت کریں گے جو ولی ہوں گے، اس کے بعد اپنے ناسمجھ بچہ یا بچی کی طرف سے طواف کی نیت کریں گے، اسی طرح سعی کی نیت بھی پہلے اپنی نیت کریں گے، اس کے بعد بچے کی طرف سے نیت کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر طواف اور سعی میں ناسمجھ بچہ یا بچی کو ساتھ نہیں رکھا تو اپنے طواف اور سعی کے بعد اس کی طرف سے طواف بھی کرنا پڑے گا اور سعی بھی خود ادا کرنا پڑے گی، ٹھیک ہے، یعنی الگ سے ان کو طواف اور سعی کرنی پڑے گی اگر انہوں نے بچہ یا بچی کو اپنے ساتھ نہیں رکھا۔ اب پہلی صورت میں جو بچہ تھا یعنی سمجھدار بچہ، وہ تو اپنا واجب الطواف خود پڑھ لے گا، لیکن طواف کے بعد کے 2 نفل ہوتے ہیں واجب الطواف، وہ ناسمجھ بچوں پر ساقط ہو جائیں گے، یعنی ناسمجھ بچے 2 رکعت واجب الطواف ادا نہیں کر سکتے تو ان کے ولی کو بھی واجب الطواف ادا کرنا ضروری نہیں ہے، وہ ساقط ہو جائیں گے ناسمجھ بچوں پہ سے، ٹھیک ہے۔ اور جو سمجھدار بچے تھے انہوں نے واجب الطواف ادا کرنی ہے۔ اب یہاں پہ ایک بات اور کلیئر کرتی چلوں کہ میں نے آپ کو بچوں کی 2 قسمیں بتائیں، ایک وہ بچے جو سمجھدار ہیں اور دوسرے وہ بچے جو ناسمجھ ہیں۔ ولی کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو ممنوعات احرام سے بچائے، لیکن اگر کوئی ان سے غلطی ہو گئی یا اپنا احرام کھول دیا بچوں نے یا خوشبو لگا لی، ایسا کرنے پر ان بچوں پر کسی قسم کی جزا واجب نہیں ہوگی، یعنی کسی قسم کا دم یا صدقہ یا کچھ ان بچوں پہ واجب نہیں ہوگا۔ تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، لیکن پھر بھی اگر آپ کو کسی طرح کا کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی سوال ہو تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کی تمام عبادات کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔